Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Today our topic is forms of government, legislature, executive, and judiciary. In this lecture, we will discuss about the form of government, different form of government in the world. We will also discuss the form of democracy, and we will also discuss legislature, executive, and judiciary. First of all, we will discuss about the government. That what is government? Government is a body or group of peoples that determines the way in which a country, state, province, township, city, and village is run. Or government is that which constitutes the governing authority of a political unit or organization. अजीज तलबा, इस स्लाइड में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि गवर्नमेंट क्या है। तो गवर्नमेंट बेसिकली एक बॉडी होती है, एक ग्रुप ऑफ पीपल्स की, जो कि किसी मुल्क को चलाने के लिए, किसी सूबे को चलाने के लिए, किसी टाउनशिप चलाने के लिए या सिटी या विलेज चलाने के लिए जो तरीक़ेकार वज़ा की जाती हैं या किस तरह जो है वो स्टेट चलाया जाता है, ये काम गवर्नमेंट का है। Function. Policies and laws are made at each of these levels regarding everything connected to the daily life of a community, and all citizens are expected to abide by these laws and policies. Dear students, अब एक ग्रुप जो है वो एक सिटी को चलाता है, उनके लिए जो है वो पॉलिसीज बनाते हैं। अब इन पॉलिसीज को एक कम्युनिटी, एक स्टेट लेवल पर किस तरह जो है वो इम्प्लीमेंट किया जाता है। तो जो भी एक मुल्क चलाने के लिए, एक स्टेट चलाने के लिए जो भी पॉलिसीज और लॉज बनाए जाते हैं, तो इसमें ये ख्याल रखा जाता है कि जितनी भी कम्युनिटी के लोग हैं और इस सोसाइटी से और स्टेट से रिलेटेड जितने लोग हैं, उनके लिए ऐसी पॉलिसीज बनाए जाए जो उनकी जो रूटीन लाइफ है, डेली लाइफ है, उसमें एक किस्म की रवानगी हो, एक आसानियाँ हो, और वो आसानियाँ पैदा करने के लिए जो सोसाइटी के लोग होते हैं, जो कम्युनिटी के लोग होते हैं या जो स्टेट्स के लोग होते हैं, उससे ये तवक्को की जाती है कि जो स्टेट ये पॉलिसीज और जो लॉज बनाती है वो इसके मुताबिक अपनी जिंदगी जो है वो गुजारेंगे। अजीज तलबा, दुनिया में बहुत सारे फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट हैं। इसमें एक डेमोक्रेसी है, मोनार्की है, टोटलिटेरियनिज्म है, रिपब्लिक है, फाशिज्म है, डिक्टेटरशिप है, कम्युनिज्म है, सोशलिज्म है, ओलिगार्की है, अनार्की है, थियोक्रेसी है, एरिस्टोक्रेसी है, कॉलोनिज्म है। अब ये हम वन बाय वन जो है वो डिस्कस करेंगे कि डेमोक्रेसी क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स, डेमोक्रेसी जो है वो दो लातीनी जुबान का लफ्ज़ है। एक है डेमो और दूसरा है क्रेटस, और एक का मीनिंग है पीपल और दूसरे का है रूल यानी अथॉरिटी। तो ए स्टेट गवर्न अंडर a system of democracy, a system of government by the whole population or all the eligible member of a state, typically through elected representative. A system of a democratic form of government is that government in which the politician, they basically on the basis of election came to the legislature through the votes of people,
So mostly the people they elect the politician, and then they become the uh, key leaders and they are running the governments. So the main key figure in the democratic system is uh, the people. अजीज तलबा, जो डेमोक्रेसी है वो बेसिकली जिस तरह मैंने डिस्कस किया कि ये लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है, और लातीनी ज़ुबान के लफ्ज़ और उसका मीनिंग ये है कि गवर्नमेंट बाय द पीपल, यानी इसमें जो आम लोग होते हैं वो अपने लिए नुमाइंदे जो है वो सेलेक्ट करते हैं, और फिर वही नुमाइंदे जो ऊँट के ज़रिए, इन अवामों के ऊँट के ज़रिए पार्लियामेंट में आते हैं, फिर वही लोग जो है वो हुकूमत को चलाते हैं। अब इसमें जो दूसरा सॉरी इसमें डेमोक्रेसी में हम फर्दर जाएंगे, क्योंकि हमारा टॉपिक जो है वो डेमोक्रेसी से रिलेटेड है, इसलिए हम डेमोक्रेसी में हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। लेकिन थोड़ा सा हम ये जो मौजूदा हमने मोनार्की का जिक्र किया है, और इसी तरह ये बाकी जो जितनी चीज़ें हमने डिस्कस की है, तो थोड़ा सा इसको हम एक टच देते हैं, और उसके बाद जो है फिर हम फर्दर नेक्स्ट स्लाइड में डेमोक्रेसी की तरफ जाएंगे। मोनार्की क्या है? मोनार्की जो है अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट विद अ मोनार्क हेड। इसमें मोनार्की में एक सिंगल पर्सन के साथ जो है वो अथॉरिटी होती है, यानी मोनार्की पॉलिटिकल सिस्टम बेस्ड अपॉन द अनडिवाइडेड सॉवरेनिटी और रूल ऑफ ए सिंगल पर्सन। यानी इसमें जो सिंगल पर्सन होता है वो ज़्यादातर चीज़ों को जो है वो हैंडल है, और मोनार्क जो है वो हेड ऑफ द स्टेट होता है, और वो उसका एक हाई पोजीशन होता है बाय हेरिडिटी। अच्छा, इसके बाद जो है वो टोटलिटेरियनिज्म है। टोटलिटेरियनिज्म a form of government that theoretically permits no individual freedom and that seeks to subordinate all aspects of individual life to authority of the state. Italian dictator Benito Mussolini coined the term totalitarianism in the early 1920s to characterize the new fascist state of Italy, which further described as all within the state, none outside the state, none against the state. अब इसके बाद जो है वो रिपब्लिक है। रिपब्लिक a state in which supreme power is held by the people and their elected representatives, and which has an elected or nominated president rather than a monarch. इसके बाद हमारे साथ जो है वो fascism is a political philosophy, movement, or regime such as that of the fascist that exalts nation and often rests above the individual, that stands for centralized autocratic government headed by a dictatorial leader, severe economic and social suppression of opposition. डिक्टेटरशिप तो तकरीबन आप सब भी जानते होंगे कि डिक्टेटरशिप ज़्यादातर अगर हम देखें तो आजकल हमारे जो न्यूज़ चैनल्स है या एंकर्स पर्सन्स है वो ज़्यादातर बहुत ज़्यादा बात करते हैं। अब इसका जो एक गवर्नमेंट जो कि एक डिक्टेटर चलाता है उसको डिक्टेटरशिप। अब डिक्टेटर कौन है? डिक्टेटर वो बंदा है जो कि
زبردستی آ جاتا ہے، کانسٹیٹیوشن وائلیٹ کرتا ہے اور بغیر کسی جمہوری طریقے سے آتا ہے اور کوئی رول وغیرہ جو ہے وہ فالو نہیں کرتا. ڈکٹیٹرشپ form of government in which one person or a small group possesses absolute power without effective constitutional limitation. یہاں پر کوئی اس کی constitutional limitation نہیں ہوتی، وہ وائلیٹ کرتا ہے constitution کو، جو ہے وہ ردی کے ٹوکری میں پھینک دیتا ہے، کسی بھی قسم کی وہ فالو کنسٹیٹیوشن یا لاز کی فالو اپ نہیں کرتا، بلکہ وہ ایک غیر جمہوری غیر آئین طریقے سے اگر ہم اور بھی سخت الفاظ میں کہیں تو وہ بندوق کے زور سے جو ہے وہ اپنی حکومت قائم کر دیتا ہے. پاکستان میں اگر ہم دیکھیں تو جتنی بھی مارشل لاز ہے اس کو ہم ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ کہتے ہیں، اور یہی چیز ہے کہ اس میں کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ وائلیٹ کیا جاتا ہے، کانسٹیٹیوشن کا کوئی خیال نہیں رکھا جاتا، اور ایک بندہ جو ہے وہ آ جاتا ہے اور وہ آل نال جو ہے وہ بن جاتا ہے. اب نیکسٹ جو ہے وہ کمیونزم ہے. کمیونزم بیسیکلی یہ ایک اکنامک سسٹم ہے اور a theory or a system of social organization in which all property is owned by the community and each person contributes and receive according to their ability and needs. یہاں پر ایک سینٹرلائز سسٹم ہوتا ہے. سینٹرلائز سسٹم اس طرح ہوتا ہے کہ کمیونٹی میں ہر ایک بندہ جو ہے وہ کنٹریبیوٹ بھی کرتا ہے اور وہ ریسیو بھی کرتا ہے. وہ اکارڈنگ ٹو دیئر ایبلٹی اینڈ نیڈ جو ہے وہ اپنا اس کی جو ایبلٹی ہوتی ہے وہ اس کو بروکار لاتا ہے اور پھر اس کے مطابق اپنی ضرورت کے مطابق جو ہے وہ ایک چیز ہو. اگر ہم کمیونزم یا سوشلزم کی مثال جو ہے وہ رشیا کے جو انقلاب آیا تھا رشیا میں 1917 میں، اکتوبر ریولوشن، تو بہترین مثال ہے. اور دنیا میں جو سوشلسٹ موومنٹ تھی جس کا نظریہ کارل مارکس نے پیش کیا، پھر لینن نے اس کو امپلیمنٹ کیا اور لیبر کلاس کو اکٹھا کیا، اور سوشلزم ایک دنیا میں ایک ایسا نظام لے آئے جس میں لیبر کلاس جو تھا وہ آگے آیا، اور اس نے جو ہے یعنی مثال کے طور پر ہم کہیں کہ دنیا میں آج کل ایک کیپٹلزم ہے. کیپٹلزم جو ہے وہ ایسا ہے کہ دنیا کا پیسہ جو ہے وہ چند لوگوں کے ہاتھوں میں جا رہا ہے. تو کمیونزم اور سوشلزم جو ہے پھر یہ کہتا ہے کہ یہ پیسہ تو ایک مزدور کے ذریعے کمایا جاتا ہے، اور پھر وہی مزدور جو ہے وہ ان کو دہاڑی کی گھنٹے کے حساب سے جو ہے وہ پیسے دی جاتے ہیں، اس کو ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ سپریس رکھا جاتا ہے، اور ایک بندہ جو کہ صرف پیسہ استعمال کرتا ہے، وہ پیسہ سارا انکم جو ہے وہ اس ایک بندے کے پاس چلا جاتا ہے. اب سوشلزم اور کمیونزم میں صرف اتنا فرق ہے. The main difference is that under the communism, most property and economic resources are owned and controlled by the state rather than individual and citizen. Under socialism, all citizens are equally in economic resources are allocated by a democratically elected government. اب اس میں جو نیکسٹ ہے وہ اولیگارکی ہے. اولیگارکی میں ایک اسمال گروپ آف پیپل کے ساتھ جو ہے وہ پوری ملک کا کنٹرول ہوتا ہے. چند لوگ آتے ہیں اور وہ پوری ملک جو ہے وہ اس کو کنٹرول کرتے ہیں، اور تقریباً اگر مثال کے طور پر پاکستان کی آبادی 22 کروڑ ہے تو چند سو بندے یا چند درجن بندے جو ہے وہ آ کر وہ پوری ملک کا کنٹرول جو ہے وہ سنبھال لیتے ہیں. انارکی جو ہے یہ ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے، ایک ایسا گورنمنٹ جس میں آپ کو گورنمنٹ نظر ہی نہیں آتا کہ کون گورنمنٹ چلا رہا ہے، اور یعنی ایک افراتفری سی ہوتی ہے. کسی کو یعنی جو وزیر اعظم ہوتا ہے، جو صدر ہوتا ہے، اس کے پاس آپ کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ یہ اس کے پاس کوئی اختیارات ہے بھی کہ نہیں ہے، بس ایسی بنانا میں ساری چیزیں جو ہے وہ جاری رہتی. تھیوکریسی جو ہے یا تھیوکریسی بیسیکلی اس میں جو ریلیجس کلیرجی ہوتے ہیں، مثال کے طور پر چند مولوی صاحبان آ کر
وہ حکومت بناتے ہیں اور وہ سارے نظام کو چلاتے ہیں. جو مذہبی لوگ ہوتے ہیں وہ پولیٹیکل جو ہے وہ کنٹرول کرتے ہیں چیزوں کو. اور اسی طرح aristocracy جو ہے, this is the highest class in certain societies, typically comprising the people of noble برتھ ہولڈنگ ہیریڈیٹی ٹائٹلز اینڈ آفیسز. اس میں ایرسٹوکریسی میں یہ ہے کہ ایک نظام جو ہے وہ نسل در نسل جو ہے وہ چلا آ رہا ہوتا ہے, اور چند نوبل لوگ ہوتے ہیں اور وہ ان کے بچے اور پھر نواشے, اور اس طرح ایک سسٹم جو ہے وہ حکومت کا وہ چلا رہا ہوتی ہے. اس طرح پھر کالونیزم جو ہے, کالونیزم جس میں اب کالونزم جو ہے وہ ایک, اگر ہم پرانی سینس میں لے لیں تو پرانے سینس میں کالونزم ایک ڈائریکٹ کنٹرول ہوا کرتا تھا. بڑے بڑے جو امپیریلسٹ تھے اور جو دنیا کو قبضہ کرتی تھی, یا جو بیکورڈ کنٹری ہوا کرتی تھی ان کے ریسورسز کو وہ قبضہ کر کے یوٹیلائز کرتی تھی. اور کچھ کالونزم ایسی, اگر مثال کے طور پر ایسی بھی ہوتی ہے جس کو ڈائریکٹ تو کنٹرول نہیں ہوگا, لیکن آئیڈیالوجیکلی اور تھرو دیئر انڈائریکٹ فورسز, مطلب ایک حکومت ہے, ایک امریکہ بیٹھ کر کسی ایک ملک پر اور دوسرے ملک پر دباؤ ڈال کر اس کی حکومت کو کنٹرول کرتے, تو یہ بھی ایک نیو کالونیزم ہے. اور پرانی کالونیزم یہ تھی کہ جس دنیا کے بڑے بڑے امپیریلسٹ پاور ہوتے تھے, جس طرح برطانیہ نے ہندوستان کو قبضہ کیا, اور اس طرح ایشیا اور افریقہ اور یورپ کے مختلف ممالکوں کو وہ قبضہ کرتے رہی. جس طرح اگر ہم دیکھیں رشین اور اسی طرح جس نے سینٹرل ایشین اسٹیٹس کو قبضہ کیا, تو یہ سارے کالونیزم کی ایک مثالیں ہیں. اب ہم جاتے ہیں نیکسٹ, اور اس میں جو ڈیموکریسی ہے اس میں ہم ڈیموکریسی کو ڈسکس کریں گے. ڈیموکریسی میں جنرلی جو دو چیزیں ہیں وہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے اور پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ ہے. یہ دونوں میں ہم فرق جاننے کی کوشش کریں گے کہ فرق کتنا ہے دونوں میں, تھوڑا سا ہم ان کو ہائی لائٹ کریں گے. سب سے پہلے ہم یہ کوشش کریں گے کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کیا ہے. تو سب سے پہلے آپ لوگوں کو میں آسان اردو میں یہ سمجھاؤ کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے کہ الیکشن کے بیسس پر جو بھی پاکستان کی یا جو بھی ملک ہو, ان کی جو اکثریتی پارٹی ہوتی ہے جو الیکشن میں زیادہ میجورٹی کے ساتھ آ جائے اور وہ حکومت بنائے, چاہے وہ خود اکثریت میں آ جائے یا اپنے ساتھ کولیشن یا اتحادی پارٹیز کو ملا کر جو ہے وہ حکومت بننے میں کامیاب ہو جائے, تو اس کو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ. اس میں ہیڈ آف دا گورنمنٹ جو ہے وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے, اور صدر کے ساتھ اختیارات جو ہے وہ بہت کم ہوتے ہیں. صدر جو ہے وہ صرف ایک برائے نام عہدہ ہوتا ہے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں. اس نے سارے جو ڈیسیجن ہے وہ پرائم منسٹر کریں گے, اور وہ صرف جو ہے وہ فارورڈ کریں گے. اور اس نے اگر بعض اوقات مثال کے طور پر کوئی قانون سازی میں وہ اپنا مائنڈ استعمال کر کے کوئی مشورہ دینا چاہے تو وہ ٹھیک ہے, ادروائز وہ پرائم منسٹر کے ڈیسیجن کو جو ہے وہ ریجیکٹ نہیں کر سکتا. وہ اس پر سائن کرے گا اور اس کو ودن 10 days ودن 14 days وہ ان کا ہر چیز کا جو اپنا قانون ہے اس کے مطابق اس کو ریٹرن کرے گا. صرف اس طرح ہے کہ صرف اور صرف جو امینڈمنٹ کیا جاتا ہے یا کوئی قانون بنایا جاتا ہے اور اس میں اگر کوئی لیگل فلاز ہے تو اس کو جج کر کے پریزیڈنٹ جو ہے وہ پرائم منسٹر کو واپس بھیجائیں گے کہ یہ ساری چیزیں کلیئر کر کے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں جو پرائم منسٹر ہوتے ہیں اس کے پاس زیادہ اختیارات ہوتے ہیں, کابینہ کے پاس زیادہ اختیارات ہوتے ہیں بنسبت صدر کے. Parliamentary system democratic form of government in which the party or a coalition of parties with the greatest representation in the parliament form the government. It is its leader becoming prime minister or chancellor. कुछ ममालिकों में chancellor भी होता है जिस तरह जर्मनी में. Executive functions are exercised by members of the parliament appointed by the prime minister to the cabinet. The parties in the majority serve in opposition to the majority and have the duty to
challenge it regularly. Prime ministers may be removed from power whenever they lose the confidence of majority of the ruling party or of the parliament. अब जिस तरह इमरान खान की मिसाल लीजिए कि अप्रैल 2022 में उसको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए जो है वो हटाया गया। उसमें जितनी भी इत्तेहादी जमातें थी उसने उसके अगेंस्ट जो है वोट दिया। तो पार्लियामेंट में वो आ भी सकता है और फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए रिमूव भी हो सकता है। लेकिन ये बात आप याद रखें कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में इख्तियार जो है वो सारे प्राइम मिनिस्टर के साथ होते हैं। प्रेसिडेंट के साथ बहुत महदूद बल्कि ना होने के बराबर इख्तियार होते हैं। अब हम जाते हैं प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट in the presidential system, the president is elected by the people directly, which makes the power concentrated in his office. अब यहाँ पर अगर हम देखें पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होते, अवाम जो है वो वोट नहीं डालते प्रेसिडेंट को, बल्कि जो सूबाई असम्बलियाँ होती है और नेशनल असम्बलियाँ होती है, नेशनल असम्बली होती है और इसके साथ जो सेनेट होता है, ये सारे लोग मिलकर जिन लोगों को हमने मुंतखब किया होता है वो प्रेसिडेंट को मुंतखब करते हैं। लेकिन प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आवाम जो है वो डायरेक्ट सदर को वोट देगी और इसी वजह से उसके जो ऑफिस है या उसका जो पावर है वो ज़्यादा होता है। दिस मेक द परसेप्शन ऑफ वन मैन रूल समहाउ ट्रू, yet it is also lead to a strong government. It preserves the head of the government from the fear of being ousted by the opposition, which lead the focused public development and service delivery. अब हम जो बॉडी है गवर्नमेंट की उसको हम डिस्कस करेंगे। उस बॉडी गवर्नमेंट में हम अगर देखें तो गवर्नमेंट की जो बॉडी है उसमें सबसे पहले एग्जीक्यूटिव आ जाता है। एग्जीक्यूटिव में कौन लोग होते हैं? एग्जीक्यूटिव में वो लोग होते हैं जो कि मुल्क की जो ज़रूरी और बल्कि पूरे मुल्क का जो निज़ाम होता है वो एग्जीक्यूटिव के हाथ में होता है और वो ओवरऑल जो गवर्नेंस है आप स्टेट वो उसके लिए जिम्मेदार होते हैं। The executive is the branch of government responsible for the overall governance of a state. In countries which base their political system on the separation of powers, the executive branch of government is responsible for enforcing the executive laws. एक तरफ तो वो जो है वो गवर्नेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन उस तरफ जो लॉज है कानून है वो उनको जो है वो एनफोर्स करने के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। जुडिशरी is the branch of government whose task is the authoritative education of the controversies over the application of laws in specific situation. जो कानून लेजिस्लेचर असेंबली बनाती है वो यहाँ पर इसका इंटरप्रिटेशन करना और उसको जो कंट्रोवर्सीज या जो एट द टाइम ऑफ कन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन, जुडिशरी का ये काम है कि वो इसकी तशरीह करे और उसके मुताबिक जो है वो फैसले करे और उसकी जो है वो एप्लीकेशन करे। अब द लेजिस्लेचर में कौन है? लेजिस्लेचर जो है वो कानून साज इदारा है। कानून साज इदारे पाकिस्तान में दो हैं, एक सेनेट है और एक नेशनल असम्बली है। दोनों जो है वो कानून साजी करेंगे मुल्क के लिए। द लेजिस्लेटिव ब्रांच ऑफ गवर्नमेंट इज रिस्पांसिबल फॉर मेकिंग लॉज विद इन द कंट्री। लेजिस्लेटर इज मेड अप ऑफ द पीपल कॉल्ड लेजिस्लेटर हु इज and democracies are elected by the government's population. अब यहाँ पर मैंने आप लोगों को गवर्नमेंट स्ट्रक्चर ऑफ पाकिस्तान जो है वो दिया है। इसमें आप लोग देखिए एक एग्जीक्यूटिव है, एक दी पार्लियामेंट है यानी लेजिस्लेचर है और तीसरा जो है वो जुडिकेचर है, जुडिशरी है। अब एग्जीक्यूटिव में जो है वो प्राइम मिनिस्टर है और उसके साथ फेडरल कैबिनेट है, मिनिस्टर्स है, एडवाइज़र है और फिर पार्लियामेंट में जो है वो दी प्रेसिडेंट है, सेनेट है, नेशनल असम्बली है। ये तीन चीज़ें हैं और इस तरह फिर जुडिकेचर में जो है वो सुप्रीम कोर्ट है, प्रोविंशियल असम्बलीज है और वो फेडरल शरिया कोर्ट है, प्रोविंशियल हाई कोर्ट है, मुहतसिब है और सिटी कोर्ट है। थैंक यू सो मच डियर स्टूडेंट्स।